फैसलाबाद में पेट्रोलिंग कांस्टेबल 100 रुपए रिश्वत लेने पर गिरफ्तार। एसएसपी ने कांस्टेबल शहबाज को मुअत्तल कर दिया। शहरी अब्दुल हफीज ने शिकायत दर्ज कराई। इंक्वायरी में 100 रुपए की रिश्वत साबित हो गई। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद की तरफ से असनाद में गलतियां छुपाने का मामला। इंटरमीडिएट की 1 लाख से ज्यादा असनाद में गलतियां। असनाद की दोबारा प्रिंटिंग से करोड़ों रुपए की लागत आएगी। तलबा का बगैर किसी फीस के दुरुस्तगी करके असनाद दोबारा प्रिंट करने का मुतालबा। ये यहाँ पे एक तो परसेंटाइल स्कोर लिखा है, यहाँ पे परसेंटेज आनी थी। सेकेंडली जहाँ पे परसेंटेज आनी थी वहाँ पे ग्रेड्स लिखे हुए हैं और ग्रेड्स की जगह इन्होंने हमारी परसेंटेज लिखी हुई है। तो ये डिग्री हमारी कहीं भी एक्सेप्ट नहीं होगी। हमने सपोज फॉरेन जाना है, कहीं भी जाना है, उनके हम ये एक तरह की जाली डिग्री है। एक तरह से डिग्री जाली है, हमारी कहीं पे एक्सेप्टेबल नहीं है ये डिग्री। तो बोर्ड को चाहिए कि हमें ये फ्री ऑफ कॉस्ट बगैर किसी की फीस के हमें ये डिग्री हमारी रिन्यू करके दें। बोर्ड का हम जाते हैं तो वो कहते हैं ये डुप्लीकेट डिग्री है, जो 4000 रुपीज़ हमें पर पे करना पड़ रहा है। हमारा तो इसमें कोई फॉल्ट। हुकूमत का जाते जाते अवाम को बिजली का एक और झटका। बिजली 1 रुपए 81 पैसे फी यूनिट महंगी। इजाफा माहाना फ्यूल चार्जेस एडजस्टमेंट में किया गया। इत्तलाक सिर्फ अगस्त के बिलों पर होगा। नोटिफिकेशन जारी। डिवीजन भर में शहरी बिल बिला उठे। कहा खाना खाएं या बिल दें, 2 वक्त की रोटी कमाना भी मुश्किल हो गया है। ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਨਾ ਧੂੰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਆ ਸਿੱਧੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ ਕੋਈ ਹਾਲਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਐਂਡ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਗਾਂ ਅਖੀਰ ਹੋਈ ਪਈ ਆ। ਮਹਿੰਗਾਈ ਬਹੁਤ ਹੋਈ ਜਾ ਰਹੀ। ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਨਹੀਂ ਤਾਰਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਦੀ 20,000 ਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਦੀ 7,000 ਹੁੰਦਾ। ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਯੂਨਿਟ ਵਧਾਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀਮਤਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਘਰ ਦੇ ਖਰਚੇ ਨਹੀਂ ਚਲਾ ਸਕਦੇ। वो यानी कि हम घर का खर्चा चलाइए कि बिल जमा कराइए। बिजली का बार बार बढ़ा देना ये तो लोगों के लिए बिल्कुल बम बन के गुजर रहा है लोगों पे। और आज बिजली 1 रुपया 81 पैसे फिर बढ़ा दी है। ये कब तक हम ये हाल देखेंगे? हमारे पास तो ये हाल हो गया है कि लोगों को रोटी खानी मुश्किल हो गई है। बिजली की कीमतों में इजाफे पर काश्तकार भी परेशान। किसान इत्तेहाद ने कीमतों में इजाफा यकसर मुस्तरद कर दिया। जंग के किसानों ने हुकूमत से फौरी रिलीफ का मुतालबा कर दिया। पता नहीं क्या क्या इन्होंने टैक्स डालकर उस यूनिट की फी यूनिट की एवरेज औसतन रेट जो बनता है। और तीसरा जुल्म, किसान बेचारा दिन रात मेहनत मुशक्कत करता है और उसे उस मेहनत का जो समर है वो नहीं मिलता। खुदारा किसान पॉलिसी अच्छी बनाई जाए जिसमें किसान खुशहाल होगा तो मुल्क खुशहाल होगा। बिजली का इजाफा और खाद माफिया जो है वो ज़्यादा रेट इस्तेमाल कर रहे हैं। यूरिया खाद जो है वो 4,000 से ऊपर सेल हो रही है। DAP जो है 10,000 से ऊपर। हुकूमत को चाहिए कि हमारे लिए कुछ सोचे। हम फैसलाबाद में महंगा पेट्रोल भी नायाब। OMCs ने पंप्स को सप्लाई कम कर दी। पेट्रोल पंप मालिकान का सिटी 41 से गुफ्तगू में हुकूमत से हद खत्म करवाने का मुतालबा। कहा बर वक्त अमल न हुआ तो पेट्रोल की किल्लत का सामना करना पड़ेगा। हालात बड़े गंभीर हैं जी। जगह जगह पंपों पे काम वो सही के आपने ऑब्जर्व करके हमारे तक पहुंचे हैं। तो मेरी अब आपकी वसातत से हायर गवर्नमेंट की जो हायर अथॉरिटीज़ हैं और OMC मालकान से कि मिल बैठ के ये मामला अपन खुशफहमी से ना इसको निपटाएं। वजह ये कि देखें, एक पंप की सेल है 12,000 लीटर है। जब उसको 9,000 मिलेगा, 9,000 में आगे इतवार भी आ रही है, तो 14 से बहुत दूर की बात मैं कह रहा हूँ कि अभी हमारा बड़ा संगीन मसला चल रहा है। यही है कि जब पेट्रोल हमारे पास है नहीं पंप्स के पास, तो ये किस तरह हल होगा ये मसला? हम तो OMCs को रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं और क्या कर सकते हैं। सफेद पोश तबके के लिए अपना घर बनाना नामुमकिन हो गया। कम लागत में घर बनाने वालों के ख्वाब चकनाचूर। सीमेंट की फी बोरी कीमत में 30 रुपए का इजाफा। सीमेंट की बोरी 1170 रुपए की हो गई। रेट का बहुत यानी कि ज्यादा बढ़ गया है। अगे सस्ता सी हुण ज्यादा बंदा मकान बनाने तो मजबूर हो गया है। महंगाई इतनी दूर बढ़ गई है भाई बंदा की करे। 30 रुपए बोरी। मैं पहले 30 रुपए बोरी बढ़ाया जी। पहले 1130 था, अब 1160 है और लक्की 1120 रुपए है। मजदूर की कम से कम उजरत में इजाफा न हो सका। महकमा लेबर वेलफेयर हुकूमती ऐलान पर अमल न करा सका। मजदूर तंजीमों का धरने का ऐलान। चेयरमैन लेबर कौमी मूवमेंट की वजीर आला से मुकर्ररा उजरत दिलाने की अपील।
شناختی کارڈ نمبر اور ایڈریس پہلے، پرچی بعد میں ملے گی۔ محکمہ اسپیشلائز ہیلتھ کیئر کا نیا اقدام فیصل آباد کے مریضوں پر بھاری پڑنے لگا۔ ایر آئی ہسپتال کی او پی ڈی میں پرچی کے لیے مریضوں کی لائن ہے۔ فیصل آباد کی اہم شاہراہوں اور چوک میں ٹریفک جام معمول، شہریوں کی خلاف ورزی، وارڈنز دوران ڈیوٹی موبائل فون پر مصروف، شہری سگنل توڑنے اور سٹاپ لائن سے آگے گاڑیاں کھڑی کرنے لگے۔ سولر سسٹم، نیٹ میٹرنگ، مہنگی بجلی سے چھٹکارے کا حل۔ فیسکو کو گزشتہ ماہ 3000 سے زائد نیٹ میٹرنگ کی درخواستیں موصول ہوئیں، تمام سرکلز کو درخواستیں نپٹانے کی ہدایات۔ پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی فیصل آباد میں اہم پوسٹ پر عملہ نہ رکھا جا سکا، اہم عہدے خالی، ادارے کی کارکردگی متاثر۔ فاٹا کا واحد سب انجینئر محمد نعیم اور سینئر کلرک چند ماہ میں ریٹائر ہو جائیں گے۔ ایسوسی ایشن آف ساؤتھ ایسٹ ایشین کنٹریز کے نمائندگان کا چیمبر آف کامرس فیصل آباد کا دورہ، دو طرفہ تجارت پر گفتگو، انڈونیشیا، تھائی لینڈ، سنگاپور اور ملیشیا کے نمائندے شریک، کمبوڈیا اور ویتنام کے نمائندگان کی بھی شرکت۔ ڈاکٹر خرم طارق نے وفد کو فیصل آباد کی تجارتی اہمیت سے آگاہ کیا۔ فیصل آباد کے بلدیاتی اداروں میں عارضی بھرتی کی ہدایات جاری، ڈیلی ویجز سینیٹری ورکرز اور سیور مین بھرتی ہوں گے۔ جھنگ میں تریمو بیراج میں پانی کا بہاؤ 68,000 کیوسک، نشیبی علاقے پھر سے سیلابی پانی کی زد میں آ گئے، زمینی رابطے بحال نہ ہو سکے، فصلیں بھی ڈوب گئیں۔ بڑھتی مہنگائی یا عدم برداشت گھروں کو اجارنے کا سبب بننے لگی۔ فیصل آباد میں طلاق کی شرح میں اضافہ، شہر میں شادی میں ناکامی کا تناسب 30% تک پہنچ گیا۔ جشن آزادی کی تیاریاں، پنجاب کی جیلوں میں اسیران کو خوشیوں میں شامل کرنے کی ہدایت، سپرنٹینڈنٹ اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل کی چھٹیاں منسوخ، 14 اگست کو اسیران میں مٹھائی تقسیم کی جائے گی۔ پاکستان کے 76ویں یوم آزادی منانے کی تیاریاں، فیصل آباد اور توبہ میں بچے بوڑھے سب 14 اگست کی خریداری میں مصروف، چنور پہ نمایاں خدمات سر انجام دینے والی شخصیات کو ایوارڈ سے نوازنے کا فیصلہ۔ سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کے بانی مولانا بشیر فاروقی کا فیصل آباد کا دورہ، ہسپتالوں میں بچوں میں 14 اگست کے نئے کپڑے تقسیم کیے۔ فیصل آباد الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام یتیموں مسکین بچوں کے لیے 14 اگست کے حوالے سے تقریب، یونیورسٹی آف ایجوکیشن کے طلباء کی شرکت، بچوں نے ٹیبلوز اور ملی نغمے پیش کیے۔ سپیریئر کالج فیصل آباد میں جشن آزادی تقریبات کا آغاز، طلباء نے سائنس، آرٹس ماڈل نمائش لگائی، کلچرل سٹال بھی لگائے گئے، پڑھائی میں دلچسپی کے لیے کتابوں کا سٹالز اور کھیلوں کے مختلف سرگرمیوں کا بھی انعقاد کیا گیا۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول نمبر 1 میں تقریب کا انعقاد، فیصل آباد بورڈ آرٹس گروپ میں 1059 نمبر کے ساتھ پہلی پوزیشن حاصل کرنے والی طالبہ نروین ملک کو سرٹیفکیٹ اور نقدی انعامات دیے گئے۔ اور جی ایم آپریشن فیسکو رانا میں محمد ایوب کی 59ویں سالگرہ، رشتہ داروں اور دوست احباب کی جانب سے مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار۔